अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए इतवार के दिन का ख़ास वजीफ़ा लेकर आई हूँ। खुदा की कसम, इस इतवार को वजीफ़ा करके देखो, या गनीयू का 65 करोड़ शाम तक मिल जाएगा। आज़मा लेना, यकीन ना हो तो आज़मा लेना। इस वजीफ़े की बरकत से आपकी किस्मत खुल जाएगी, आपकी हर मुसीबत का खात्मा हो जाएगा, बेशकुनी बेबरकती का खात्मा हो जाएगा। जिस घर में भी इतवार के दिन ये वजीफ़ा होगा, या गनीयू का वजीफ़ा, शाम तक 65 करोड़ भी मांगोगे तो वो भी मिल जाएगा। यकीन ना हो तो आज़मा लेना, आपकी किस्मत खुल जाएगी, आपके घर की हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी, आपके घर की कोने कोने में रहमतें बरकतें आ जाएगी। या गनीयू का वजीफ़ा, जिस घर में भी इतवार के दिन या गनीयू का वजीफ़ा पढ़ा जाता है, उस घर में बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। तो मेरी माए बहनों, इतवार के दिन का ख़ास वजीफ़ा जिस घर में भी होगा, उस घर में कभी फाका ना होगा, तंगदस्ती ना होगी, गुर्बत ना होगी। मेरी माए बहनें इतनी गलती करती हैं, सुबह से शाम उठते बैठते गुनाह पे गुनाह करती हैं, नंगे सिर झाड़ू लगाती हैं, पोछा लगाती हैं गाने सुनते हुए, किचन में काम करती हैं गाने सुनते हुए। तो मेरी माए बहनों, नंगे सिर कोई काम ना करो। आप चाहे तो अपने सर पे एहराम ढक लो, कुछ भी ढक लो। आप रुपट्टे में गर्मी लग रही है तो एहराम लगा लें, मगर नंगे सिर काम ना करें, गाने सुनते हुए न सकेरें, झाड़ू न लगाएं, बर्तन न धोएं, किचन में काम न करें गाने सुनते हुए। जिस घर में भी ये काम होंगे, उस घर में फ़कीरी आ जाएगी, उस घर में गुर्बत आ जाती है, परेशानी आ जाती है, घर में फाके हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े बीमारी आ जाती है। तो मेरी माए बहनों, औरत के हाथ में होता है घर में बरकत आना, घर में खुशहाल रखना, बच्चे बच्चे की नसीब और तकदीर बदलना। तो मेरी माए बहनों, इतवार के दिन का एक ख़ास वजीफ़ा है, या गनीयू का वजीफ़ा है। जिस घर में भी औरत सर पे रुपट्टा रख के खाना बनाती है, अपने बच्चों को नेक हिदायत देती है, नमाज़ पढ़ने की तौफीक देती है, उस घर में रोज़ी के फरिश्ते आ जाते हैं, रहमत के फरिश्ते आ जाते हैं। कहते हैं ना कि दरवाज़ा तोड़ के दौलत आ जाती है। उस घर में कभी लड़ाई झगड़े ना होंगे, सास बहू मोहब्बत से रहेंगी, घर में खुशहाली रहेगी। तो मेरी माए बहनों, आप नमाज़ें पढ़ो और सर पे रुपट्टा रख कर खाना बनाओ, और जब खाना बनाओ तो दरूद इब्राहिम पढ़ते रहो, दुआ इस्तग़फ़ार पढ़ते रहो। आपके खाने में भी बरकत होगी और आपके बच्चे खाएंगे तो सेहत और तंदुरुस्ती होगी। तो मेरी माए बहनों, ये नहीं कि हम नमाज तो पढ़ते नहीं और वजीफ़े कर रहे हैं, और वजीफ़े ना हुए हमारी दुआएं कबूल नहीं होती तो कहती हैं कि ये वजीफ़ा झूठा है। तो मेरी माए बहनों, वजीफ़ा कोई झूठा नहीं होता, अल्लाह के नाम का वजीफ़ा झूठा नहीं होता, कलाम पाक की आयत झूठी नहीं है, हर मसला कलाम पाक में है, हर मर्ज़ की दवा कलाम पाक में है। तो मेरी माए बहनों, जब भी आप वजीफ़ा करो, दिल से करो। अगर बिस्मिल्लाह का भी वजीफ़ा करती हो तो दिल से करना, यकीन से करना, अल्लाह पे भरोसा करते हुए, रो रो कर गिड़गिड़ाते हुए करना। आप जब भी वजीफ़ा करो, दिल से करो, बेदिली से बेतरतीब से ना करो। ये वजीफ़ा उन मेरी माई बहनों के लिए है जिनके घर में फाके तंगदस्ती रहती हैं, एक वक्त का खा चुके दूसरे टाइम का है नहीं। तो मेरी माई बहनों, अपने घर को मदरसा बना लो, अपने बच्चे को नसीब और तकदीर बदलो, अपने बच्चों को दीन की दावत दो, दीन की तौफीक दो। जिस घर में अल्लाह की बातें होती हैं, दीन की बातें होती हैं, मेरा रब राज़ी हो जाता है। जिस घर में अल्लाह का जिक्र होता है, उस बंदे से रब राज़ी हो जाता है। जिस बंदे से रब राज़ी हो जाए, वो शक्ल देखता है ना अमाल, वो देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है। या गनीयू का तो वजीफ़ा इतना पावरफुल है, जिसने भी या गनीयू का वजीफ़ा किया, उस मेरे अल्लाह ने, मेरे रब ने उसे गनी कर दिया। तो मेरी माए बहनों, इस वजीफ़े की बरकत से आपके बच्चों के नसीब और तकदीर बदल जाएंगी, आपकी किस्मत बदल जाएगी। कहती है मेरी माए बहन कि हमारा तो नसीब ख़राब है, हमारी सोई हुई तकदीर है, तो अपनी सोई तकदीर को जगा लो। नसीब जो आपका ख़राब है वो बेहतर हो जाएगा, आपके घर में खुशहाली आ जाएगी, आपका बिगड़ा काम बन जाएगा, कारोबार में तरक्की हो जाएगी, बंद कारोबार फिर से चल पड़ेंगे।
جو چلتے چلتے کاروبار بند ہو چکے تھے وہ چل پڑیں گے۔ آپ کے رشتہ دار آپ سے پوچھیں گے کہ آخر کہاں سے آ گیا آپ پہ اتنا پیسہ۔ جو آپ سے منہ نہیں لگانا چاہتے تھے، آپ سے بات نہیں کرنا چاہتے تھے، آپ کی غریبی کی وجہ سے وہ آپ کے پاس آئیں گے، آپ سے یارانہ بڑھائیں گے، آپ سے دوستی کریں گے۔ تو میری مائی بہنوں، یا غنیوں کا وظیفہ جس گھر میں بھی ہوگا اس گھر میں رحمتیں برکتیں آ جاتی ہیں، اس گھر کی تمام ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں، تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں، مگر جائز حاجات ہونی چاہیے، ناجائز نہیں۔ اس وظیفے کو خود بھی زیادہ سے زیادہ کریں اور صدقہ جاری سمجھ کے شیئر کریں اپنے یار دوستوں میں، رشتہ داروں میں۔ تو میری مائی بہنوں، آج اتوار کے دن اس اتوار کا وظیفہ کر کے دیکھنا، یا غنیوں کا 65 کروڑ بھی شام تک مل جائے گا، آپ آزما لینا۔ اتنا سچا وظیفہ ہے، جس گھر میں بھی ہوتا ہے اس گھر میں تو کبھی فاقہ نہ ہوگا، مانگنے والوں سے بانٹنے والے بن جاؤ گے جس گھر میں یہ وظیفہ ہوگا۔ اگر سڑک کا بھکاری بھی اس وظیفے کو کر لے تو وہ بھی ارب پتی دولت والا بن جائے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں خوشحالی رہے، بچوں میں محبت رہے، میاں بیوی میں محبت رہے، قرض کی ادائیگی ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے بچے فرما بردار ہو جائیں، بیٹیوں کے نیک رشتے ہو جائیں، بیٹیوں کی نیک رشتے ہو جائیں، تو میری مائی بہنوں اس وظیفے کو کر لینا اور سچے دل سے کرنا۔ نیا گھر بھی ملے گا، نئی گاڑی بھی، جس مقصد کے لیے، جس حاجات کے لیے آپ مصلے پہ بیٹھیں گے، مصلہ چھوڑنے سے پہلے میرا رب غیب سے مدد فرما دے، غیب سے مدد ہو جائے گی، آپ کے گھر کے حالات سدھر جائیں گے، جو بگڑے حالات تھے وہ سدھر جائیں گے، گھر میں خوشحالی آ جائے گی، بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ مگر نمازوں کی پابندی ہر حال میں کرے، خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی نماز پڑھنے کی توفیق دے، اپنے شوہر کو۔ جس گھر میں نمازوں کی پابندی ہوتی ہے اس گھر میں وظیفے ہو نہ ہو، مگر اس گھر میں تقدیر کے فیصلے ہو جاتے ہیں، بند تقدیر کھل جاتی ہے، قسمت بدل جاتی ہے، بگڑے کام بن جاتے ہیں، ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے، بڑے سے بڑی حاجات پوری ہو جاتی ہے، بڑے سے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ تو میری مائی بہنوں، اپنے مسئلوں کو حل کرا لو۔ جس گھر میں یا غنیوں کا وظیفہ ہوتا ہے اس گھر میں بچہ غنی ہو جاتا ہے، وہ پڑھنے والا غنی ہو جاتا ہے، اس گھر میں رحمتیں برکتیں آ جاتی ہیں۔ تو میری مائی بہنوں، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، اپنی قسمت کو چمکا لیں، آپ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دین اور دنیا سے مالا مال رہو گے، ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ اللہ کے نام کا وظیفہ ہے، جس گھر میں اللہ کے نام پڑھے جاتے ہیں، اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اس گھر میں رحمت کے فرشتے دولت لے کر آ جاتے ہیں۔ کہتے ہیں نا کہ ہمارے گھر میں نہ جانے کہاں سے آ رہا ہے اتنا پیسہ، چاروں طرف سے پیسہ ہی پیسہ، جدھر بھی جاتے ہیں انسان کامیاب ہو کر لوٹتا ہے، مٹی میں ہاتھ ڈالتا ہے سونا بن جاتا ہے۔ تو میری مائی بہنوں، اپنی نصیب کو چمکا لو، سویا ہوا نصیب کو جگا لو، اپنے بچوں کے نصیب اور تقدیر جگ جائے گی، گھر میں خوشحالی آ جائے گی، قسمت کے فیصلے ہو جائے گے، بند قسمت کھل جائے گی، رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، آپ کا کام ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے تو وہ بھی پورا ہو جائے گا۔ اس وظیفے کی برکت سے ہر حاجات پوری ہو جائے گی، منہ سے نکلی بات پوری ہو جائے گی۔ اور یا غنیوں، اگر عصر کی نماز کے بعد 313 بار پڑھی جائے، جس مقصد کے لیے یا اللہ یا غنیوں پڑھا جائے، تو اس گھر میں جس مقصد کے لیے بھی، جس نیت سے بھی آپ اس وظیفے کو کرنے بیٹھیں گے یا بیٹھیں گے، انشاءاللہ مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کی حاجات پوری ہو جائے گی، منہ سے نکلی بات پوری ہو جائے گی۔ یہ سچا عمل ہے اور سچا وظیفہ ہے۔ جس گھر میں بھی یا اللہ یا غنیوں کا وظیفہ ہوگا اس میں رحمتیں برکتیں آ جائیں۔ میرا خود آزمایا ہوا عمل ہے، اس وظیفے کی برکت سے میری ہر حاجات پوری ہو گئی، ہر مشکل آسان ہو گئی، بگڑے کام بن گئے۔ تو میری مائی بہنوں، اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہم جلد کامیاب ہو جائیں، ہماری مشکل حل ہو جائے، تو ہر نماز میں 2 رکعت صلاۃ الحاجات پڑھیں، 2 رکعت صلاۃ الحاجات۔ جب بھی آپ نماز پڑھو کسی سے بات نہ کریں، نہ آپ سے کوئی بات کرے، اور 2 رکعت صلاۃ الحاجات اس طرح پڑھیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 یا 7 بار سورہ اخلاص پڑھیں،
اور سلام پھیرنے کے فوراً بعد 3 بار درود ابراہیم پڑھیں اور 33 بار قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد سورہ اخلاص کو 33 بار پڑھیں اور پھر آخر میں 3 بار درود ابراہیم پڑھ کر اور پھر رو رو کر گڑ گڑا کے سجدے میں جا کے جس مقصد کے لیے آپ دعا کریں گے انشاءاللہ، میں آپ گارنٹی کے ساتھ کہتی ہوں میرا خود آزمایا ہوا عمل ہے، یہ میرا خود آزمایا ہوا عمل ہے، جس عمل کو میں آپ کو بتاتی ہوں میرے آزمائے ہوتے ہیں۔ تو میری مائیں بہنوں، جب بھی آپ وظیفہ کرو دل سے کرو، یقین سے کرو، رو رو کے گڑ گڑا کے جس مقصد کی نیت کریں گے انشاءاللہ آپ کی وہ پوری ہو جائے گی۔ یہ اتنا سچا عمل ہے، جس مقصد کے لیے بھی 2 رکعت صلاۃ الحاجات پڑھی جائیں اور سورہ اخلاص 33 بار پڑھ کے دعا کی جائے تو انشاءاللہ ہر مشکل سے بڑی حاجات پوری ہو جائے گی، جو ناممکن حاجات ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ تو میری مائیں بہنوں، خدا کی قسم اس اتوار کا وظیفہ کر کے دیکھ لو، یا غنی ہوگا 65 کروڑ بھی شام تک مل جائیں گے، آزما لینا، آپ کو یقین نہ ہو تو آزما لینا۔ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی نصیب اور تقدیر کھل جائے گی، بند قسمت کھل جائے گی، بند مٹھی کھل جائے گی، آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں گے، آپ کے نصیب اور تقدیر بدل جائے گی۔ آپ اگر چاہتے ہو کہ ہم بھی امیر ہو جائیں، ہم بھی امیروں میں گنتی ہو، تو نئے گھر کے لیے کر لیں، گاڑی کے لیے کر لیں، دولت کے لیے کر لیں، بچے فرما بردار کے لیے کر لیں، گھر میں خوشحالی کے لیے کاروبار کی رکاوٹیں ختم کرنے کے لیے کر لیں، بندشیں ختم کرنے کے لیے کر لیں۔ تو میری مائیں بہنوں، جادو سے حسد سے بچنے کے لیے کر لیں، اگر کسی کو جادو ہے اثرات ہے تو اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے گھر میں کسی نے کچھ کروا دیا تو روزانہ منزل کا پانی اپنے گھر میں چھڑکے اپنے بچوں کو پلائیں، خود بھی پیے، انشاءاللہ آپ کے گھر کا جادو ختم ہو جائے گا، اثرات ختم ہو جائے گی۔ تو میری مائیں بہنوں، اگر آپ کہیں سے بھی دنیا کے کوئی سے بھی کونے سے اس وظیفے کو سن رہے ہوں، آپ چاہے انڈیا سے ہوں، پاکستان سے ہوں، جاپان سے ہوں، بنگلہ دیش سے ہوں، سعودی عرب سے، آپ کہیں سے بھی اس وظیفے کو سن رہے ہوں، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کا بٹن لازمی دبائیں، زیادہ سے زیادہ صدقہ جاری سمجھ کے ویڈیو کو شیئر کریں انشاءاللہ۔ اتوار کے دن کی خصوصی دعا میں شامل ہونے کے لیے آمین آمین ضرور کہنا، نہ جانے کس کے منہ سے نکلی آمین قبول ہو جائے۔ یا اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، تیری ثانی کریمی کے واسطے، یا اللہ بے اولادوں کو نگینہ اولاد عطا فرما، جو بے گھر ہیں گھر عطا فرما، جو بیمار ہے شفا عطا فرما، جو بے روزگار ہے روزگاری عطا فرما اور حلال روزی عطا فرما۔ اللہ جن کے گھر میں تنگ دستی ہیں، فاقے ہیں، غربت ہے، اللہ ان کی غربت ختم فرما، فاقے ختم فرما، ان کے گھر کی تنگ دستی ختم فرما، ان کے گھر میں رحمت برکت عطا فرما، ان کے دسترخوان کو وسیع فرما۔ یا میرے مولا جن کے گھر میں جوان بیٹی بیٹھی ہیں، اللہ انہیں نیک رشتہ عطا فرما، بیٹوں کی منچاہی نوکری عطا فرما۔ یا اللہ تو بہوؤں کو اور بیٹیوں کو نیک ہدایت دے، پاک دامن بنا۔ یا میرے مولا جتنے بھی مسلمان ہیں اللہ تو سب کی مغفرت فرما، حفاظت فرما، اللہ جو پردیس میں ہے اللہ حفاظت فرما، جو سفر میں اللہ ان کی بھی حفاظت فرما۔ یا میرے مولا جتنے بھی مسلمان مصیبت زدہ سب کی مصیبت کو دور فرما، اللہ تو سب کے بچوں میں خیریت رکھ، گھر میں خوشحالی رکھ۔ یا اللہ مسلمانوں کے بچے کو نمازی بنا دے، بیٹیوں کو نیک ہدایت دے دے اور بیٹوں کو فرما بردار بنا دے۔ یا میرے مولا مصیبت زدہ ہیں اللہ تو ہماری بیٹیوں کی اور جوان بیٹوں کی اللہ حفاظت فرما، عورتوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے دین اور ایمان کی حفاظت فرما۔ میری مائیں بہنوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے فرمایا، اللہ ان کی تمام زائد دعا کو قبول فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو مانگنے سے رہ گیا بن مانگے عطا فرما۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ کمنٹ میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھنا، نہ جانے کس کے منہ سے نکلی آمین قبول ہو جائے۔ تو میری مائیں بہنوں، خدا کی قسم اس اتوار کا وظیفہ کر کے دیکھ لینا، یا غنیوں کا 65 کروڑ بھی آپ مانگو گے تو شام تک مل جائے گا، آپ کی ہر حاجات پوری ہو جائے گی، ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ آپ وظیفہ اکیلے میں کریں، تنہائی میں کریں، ایک طرف کریں، بچوں کے شور شرابے سے دور، ٹی وی سے موبائل سے دور، آپ کسی سے بات نہ کریں، نہ آپ سے کوئی بات کرے۔ میرے بھائی اس وظیفے کو مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، آفس میں، مدرسے میں، مگر تنہائی میں کریں، اور میری بہنیں گھر پر کریں، اکیلے میں کریں، تنہائی میں کریں، ایک طرف بیٹھ کر باوضو ہو کر کوئی سی بھی نماز کے بعد آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ باوضو وضو ہو تو کوئی حرج نہیں ہو، اگر نہ ہو تو وضو کر کے پاک صاف جگہ بیٹھ کر قبلے کی طرف رخ کر اپنے مقصد کی نیت کر لیں۔
एक बार आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 3 या 7 बार दरूद इब्राहिम पढ़कर अपनी मकसद की नीयत कर लें। आपका ये मकसद 1 हो, 2 हो, 3 हो, जितने भी आपके मकसद हों नीयत कर लें और दिल ही दिल में रब से मांगते चले जाएं, रोते चले जाएं, रब से मांगते चले जाएं, रोते चले जाएं, सिसकते चले जाएं। जिस मकसद के लिए भी आप नियत करेंगे इंशाअल्लाह आपकी वो हाजात पूरी हो जाएगी, मुँह से निकली बात पूरी हो जाएगी। ये सच्चा अमल है और सच्चा वजीफ़ा है। तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, सीधे हाथ की उंगली पर पढ़ लें। तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर या रहमानो या रहमानो या रहमानो, अल्लाह का प्यारा नाम या रहमानो सिर्फ 11 बार पढ़ना है। जिस घर में या रहमानो पढ़ा जाता है उस घर में रहम हो जाता है, बच्चे बच्चे पे रहम हो जाता है, घर वालों पे रहम हो जाता है। बच्चे बाहर जाते हैं तो उनकी हिफाजत हो जाती है। ये माह सफ़र का महीना है, जिस घर में या रहमानो पढ़ा जाता है उस घर की मुसीबतें बलाएं टल जाती हैं, उस घर की मुसीबत बलाओं का रुख बदल जाता है। तो मेरी माई बहनों, या रहमानो पढ़ने वाला अल्लाह का बंदा हो, अल्लाह का प्यारा बंदा हो जाता है। या रहमानो सिर्फ 11 बार पढ़ने की देर है, आपकी 11 हाजात भी होंगी तो वे भी पूरी हो जाएगी, हर मुश्किल हर हाजात पूरी हो जाएगी। और दूसरा वजीफ़ा आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, या गनी, आपको 100 दानों की एक तस्बीह लेनी है और या गनी पढ़ना है। जिस घर में या गनीयू का वजीफ़ा होता है उस घर में वो बंदा गनी हो जाता है। तो मेरी माई बहनों, या गनीयू की एक तस्बीह पढ़ते के साथ ही आपके घर के फाके ख़त्म हो जाएंगे, बेशकुनी बेबरकती ख़त्म हो जाएगी। आपके घर में अगर आपको दौलत की हाजात है तो आपको जितनी भी आपकी चाह, जितनी भी आपकी ज़रूरत है इंशाअल्लाह वो शाम तक पूरी हो जाएगी। आप इस वजीफ़े को सुबह को करेंगे तो शाम तक पूरी हो जाएगी। आपके घर के हालात बदल जाएंगे, बिगड़े काम बन जाएंगे, मुश्किल आसान हो जाएगी, हर हाजात पूरी हो जाएगी, मुँह से निकली बात पूरी हो जाएगी। ये सच्चा अमल है और सच्चा वजीफ़ा है। तो मेरी माएँ बहनों, अगर आप कर्ज़ के लिए कर ले, दौलत के लिए कर ले, या गरीब का वजीफ़ा अपने घर में खुशहाली के, मियाँ बीवी के मोहब्बत के लिए कर ले, हर मुश्किल आसान के लिए कर ले, बच्चों की फरवा बरदार के लिए कर ले। या गनी 100 दानों की एक तस्बीह पढ़नी है, या गनी होगी। आपकी जितनी भी हाजात होंगी मेरा रब पूरी कर देगा, मुश्किल आसान कर देगा, बिगड़े काम बना देगा, तरह तरह की बंदिशें रुकावटों से खात्मा हो जाएगा, मुश्किल आसान हो जाएगी, घर में खुशहाली आ जाएगी, आपके बच्चे का नसीब और तकदीर बदल जाएगी, आपकी बेटियों के नसीब बुलंद हो जाएंगे, नेक रिश्ते आएंगे। तो मेरी माई बहनों, या गनीयू 100 बार पढ़ते के साथ ही आपकी हर हाजात पूरी हो जाएगी, मुश्किलें आसान हो जाएंगी, जिधर भी जाओगे कामयाब होकर लौटोगे। और आखिर में जिसके बिना ये वजीफ़ा मुकम्मल नहीं है, जिसके बिना ये वजीफ़ा मुकम्मल नहीं है, सूरह इखलास को 10 बार पढ़ना है। सूरह इखलास को 10 बार पढ़ते के साथ ही आपकी 10 हाजात भी होंगी तो मेरा रब वो भी पूरी कर देगा। मेरा रब तो देने वाला है, हम पे मांगना नहीं आता, हम पे तो मांगने का तरीका नहीं आता। तो मेरी माई बहनों, सूरह इखलास को 10 बार पढ़ते के साथ ही कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इस तरह से पढ़े सूरह इखलास को और दिल ही दिल में रो रो कर रब से जिस मकसद के लिए बैठे उस मकसद की नियत करते चले जाएं, रब से मांगते चले जाएं, अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा करते चले जाएं। और फिर 10 बार पढ़ने से आपके 10 हाजात भी पूरी हो जाएंगी, मुश्किल आसान हो जाएंगी, बिगड़े काम बन जाएंगे, घर के हालात सुधर जाएंगे, आपके बच्चे का नसीब और तकदीर बदल जाएगी, घर में खुशहाली हो जाएगी। तो मेरी माई बहनों, 10 बार सूरह इखलास पढ़ने की देर है, आपके घर में खुशहाली आ जाएगी, आपके रहमतें बरकतें आ जाएगी, मुश्किल आसान हो जाएगी, बेटों की मनचाही नौकरी लग जाएगी, बेटियों के मन चाहे नेक रिश्ते हो जाएंगे। तो जिस घर में सूरह इखलास 10 बार पढ़ी जाती है उसकी 10 हाजात पूरी हो जाती है, वो दुनिया में भी इखलास के साथ रहता है और आखिरत में भी उसकी हर मुँह से निकली बात पूरी हो जाती है।
तो मेरी माए बहनों, ये 3 वज़ाइफ बतलाए हुए तरीके से पढ़ लेना। और जितनी बार भी आपने शुरू में दरूद इब्राहिम पढ़ी, 3 या 7 बार, इतनी बार पढ़कर अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। आखिर में एक तस्बीह दुआ इस्तग़फ़ार की पढ़ें, अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा कर लें। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। 100 दानों की एक तस्बीह, ये भी अमल में शामिल है। और फिर हाथ उठाकर रो रो कर गिड़गिड़ा के मांगना, सजदे में जाके मांगना। मेरे रब को सजदे में रोने वाली आंखें पसंद है, सजदे में दुआ मांगनी पसंद है। मेरे रब को जो बंदा या बंदी सजदे में गिर के दुआ मांगता है, रब से अपनी बातें मनवाने की कोशिश करता है, मेरा रब पूरी कर देता है। उसके मुंह से निकली बात पूरी हो जाती है, हर हाजात पूरी हो जाती है, हर मसला हल हो जाता है। उस घर के बिगड़े काम बन जाते हैं, मुसीबतें बलाएं टल जाती हैं, बेटियों के नेक रिश्ते आ जाते हैं, बेटों की मनचाही नौकरी लग जाती है। उस घर में कभी फाका ना होगा, उस घर के हालात बदल जाएंगे, कर्ज भी अदा हो जाएगा, बेटियों के नेक रिश्ते भी, मियाँ बीवी में मोहब्बत भी आ जाएगी, तमाम मसले हल हो जाएंगे, हर हाजात पूरी हो जाएगी। तो मेरी माए बहनों, आप रो रो कर गिड़गिड़ा के दुआ कीजिए, अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा करके। जब आपको ये लगने लगे कि मेरे रब ने मुझे माफ़ कर दिया, मेरा दिल हल्का हो गया, मेरा बदन हल्का हो गया, उस वक्त आप समझ लेना कि मेरे रब ने मुझे माफ़ कर दिया। और सजदे में जाके रो रो के गिड़गिड़ा के मांगना। मेरा रब अपने बंदे से 70 माहों जितनी मोहब्बत करता है। जब एक माँ अपने बच्चे से इतनी मोहब्बत करती है कि चोरी भी कर सकती है, किसी का कत्ल तक कर सकती है, अपने बच्चे के लिए डाका डाल सकती है, तो मेरा रब 70 माओ जितनी मोहब्बत करता है अपने बंदे से, तो मेरा रब क्यों ना अता करेगा। मेरा रब तो हर चीज़ अता कर देगा, मुँह से निकली बात पूरी कर देगा। जिस बंदे की जो भी ज़रूरत है, मेरा रब पूरी कर देता है। अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं है। ये नहीं कि हमने अभी वजीफ़ा किया और अभी हमारे हाथ में दौलत आ गई, इसका मतलब ये तो नहीं है। आप दौलत के लिए, जिस मकसद के लिए भी इस वजीफ़े को करोगे, इंशाअल्लाह पूरा हो जाएगा। रो रो कर गिड़गिड़ा के बच्चे की तरह जिद करके मांगना, इंशाअल्लाह मुसल्ला छोड़ने से पहले गैब से मदद हो जाएगी, गैबी तरीके से मदद हो जाएगी। आपके घर में रहमतें बरकतें छमाछम बरसेगी, बारिश की तरह रहमत आ जाएगी। तो मेरी माए बहनों, इस वजीफ़े की बरकत से अपने घर के हालात बदल लो, घर में खुशहाली आ जाएगी, घर की मुसीबतों का ख़ात्मा हो जाएगा, बेशकुनी बेबरकती का ख़ात्मा हो जाएगा। और आप जब भी वजीफ़ा किया करो, थोड़ा सदका दे दिया करो अपनी हैसियत के मुताबिक, क्योंकि सदका मौत को भी खा जाता है। तो मेरी माए बहनों, इस वजीफ़े की बरकत से आपकी दुनिया और आखिरत बदल जाएगी। जिस घर में या गनीयू का वजीफ़ा होगा, सूरह इखलास का वजीफ़ा होगा, उसमें कभी कोई परेशानी ना होगी, उसकी हर मुश्किल आसान हो जाती है, बिगड़े काम बन जाते हैं, मुसीबतों का ख़ात्मा हो जाता है। तो मेरी माए बहनों, ख़ुद भी इस वजीफ़े को ज़्यादा से ज़्यादा करें और ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारी समझ के शेयर करें। उम्मीद है कि मेरा सुनाना आपका सुनना पसंद आया होगा। दुआओं में याद रखना, कमेंट में अल्लाह का प्यारा सा नाम लिखना। इंशाअल्लाह।